बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तारिक गुराया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गलबात। महंगाई का जिन जिसने एक रेडी से लेकर प्लाजे तक, मार्केट तक, माल तक, हर जगह अपने पंजे गाड़ रखे हैं और हर एक गरीब अमीर का जीना दूभर किया हुआ है। इसको किस तरह बोतल में बंद किया जा सकता है, आज की वीडियो में हम बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, ये कोई भी बीमारी जो है उसको उसके इलाज से पहले उसको डायग्नोज करना ज़रूरी होता है, फिर उसका इलाज किया जाता है। तो महंगाई चूँकि एक बहुत बड़ी बीमारी है, इसको डायग्नोज किस तरह किया जाए, किस तरह इसकी तह तक पहुंचा जाए और किस तरह इसका इलाज किया जाए। एक वाक़या मैं आपको बताता हूँ कि अफ़गानिस्तान के बादशाह थे दाऊद ख़ां। तो दाऊद ख़ां को किसी ने बताया कि काबल में जो तांगे का किराया है वो 5 रुपये की बजाय 20 25 25 30 रुपये जो है ना तांगा बान ले रहे हैं। तो उसने सोचा कि मैं खुद इसको एक्सपीरियंस करूंगा और ख़ुद देखूंगा कि वाकई ये बात दुरुस्त है। तो वो बेस बदल कर निकले और एक तांगे पे बैठे, पूछते हैं जवान कितना किराया? 5 रुपये। उसने कहा और ऊपर जाए। बादशाह ने कहा कि 10 रुपये। उसने कहा नहीं और ऊपर जाए। बादशाह ने कहा 15 रुपये। उसने कहा नहीं और ऊपर जाए। उसने कहा 20 रुपये। तो जो तांगा बान था, कोचवान था, उसने कहा मार ताली। वो ताली मारी और बादशाह सलामत जो थे वो दाऊद खान साहब वो बैठ गए तांगे पे। अब जब वो तांगे पे बैठ गए तो एक गैर रस्मी गुफ्तगू जो है ना वो कोचवान की और बादशाह की शुरू हो गई। तो कोचवान पूछता है कि जवान तुम फौजी हो? उसने कहा और ऊपर जाओ। तुम डीसी हो? उसने कहा नहीं और ऊपर जाओ। क्या तुम जर्नैल हो? उसने कहा नहीं और ऊपर जाओ। उसने कहा क्या तुम दाऊद खां हो? उसने कहा फिर मार ताली। अब वो कोचवान के तो होश उड़ गए। अब उसने कहा कि अब ये बादशाह सलामत ने देख लिया मुझे और पकड़ लिया रंगे हाथों। तो उसने कहा कि अब बादशाह सलामत आप मुझे अब कोड़े मारेंगे? उसने कहा नहीं और ऊपर जाओ। आप मुझे सज़ा भी देंगे, जेल भेज देंगे? उसने कहा नहीं और ऊपर जाओ। आप मुझे उम्र कैद कर देंगे? दाऊद खान ने कहा और ऊपर जाओ। उसने कहा कि आप मुझे फांसी देंगे? दाऊद खान ने कहा मार ताली। तो ये 4-5 तालियां इस वक्त पाकिस्तान में भी अगर इस तरह की बच जाए ना तो ये महंगाई जो है ना ये कंट्रोल हो सकती है। वजह क्या है कि हमारी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इस कदर ख़राब है कि ना तो अदालतें, ना कोई इंतज़ामी जो अमूर पे डीसी वगैरह, एसीज वगैरह, या जो फूड इंस्पेक्टर्स हैं, या जो कंट्रोल करने वाली मशीनरी है इसको महंगाई को, वो सारी की सारी, कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मोस्टली जो है वो करप्ट है। वो यहाँ मुझे फिर एक गांव का किस्सा याद आ गया कि गांव में चोरी हो गई तो सब लोगों को इकट्ठा किया और कहा गया कि ये कुरान पाक इनके सर पे रखा जाएगा और सारे इसके नीचे से गुजरेंगे, जो चोर होगा वो हलाक हो जाएगा। तो 4 बंदों ने कपड़ा पकड़ा और उसके ऊपर कुरान पाक रखा और नीचे से सारे गांव को गुजारा। पूरा गांव गुजर गया लेकिन कोई भी उनमें से हलाक ना हुआ। वजह क्या थी कि जो चारों चोर थे उन्होंने कपड़ा पकड़ा हुआ था, उन्होंने चादर पकड़ी हुई थी। बिल्कुल पाकिस्तान में इस महंगाई की वजह, इस लाकानूनियत की वजह और इस बेराहरवी की वजह यह है कि जो चादर पकड़ के खड़े हैं वो असल में चोर हैं। अब इसको मेरा किसी महकमे पे तनकीद या किसी अदारे पे तनकीद नहीं, या मतलब कोई खुदा न खास्ता इससे तौहीन ने किसी ख़ास किस्म की तौहीन का मतलब मत लीजिएगा, लेकिन हो कुछ इस तरह ही रहा है कि यहाँ जितना बड़ा चोर है उतना बड़ा मुअज़्ज़ज़ है, और जितना बड़ा चोर है उसके लिए उतना ही तेज़ इंसाफ है। जितना बड़ा कोई करप्ट है उतना ही माशरे में उसका मुकाम है। तो बिल्कुल उसी तरह वो चादर पकड़ कर खड़े हुए चोरों की तरह, जब तक चोरों के हाथ में चादर रहेगी ये असल चोर कैसे पकड़े जा सकते हैं। और मेरी तो रिक्वेस्ट है वज़ीर आज़म साहब से कि 2-4 तालियां जो है ना इस वक्त पाकिस्तान में मारने की ज़रूरत है। 2-4 तालियां लग गई तो ये महंगाई जो है इंशाल्लाह कंट्रोल हो जाएगी। यहाँ एक बादशाह का किस्सा मैं और सुना देता हूँ आज, क्योंकि लाइटर मूड में ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो एक बादशाह सलामत है, सुबह सुबह सैर के लिए निकले तो देखा तो एक कम्हार जा रहा था अपने गधों को लेकर।
تو وہ اس کے پاس 8-10 گدھے تھے اور سارے لائن میں گزر رہے تھے، اور نہ ان کو کہیں سے باندھا گیا تھا، نہ ان کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا گیا تھا، اور ایک کمہار تھا اور 8-10 گدھوں کو بالکل لائن میں لے کے جا رہا تھا۔ اس نے اس کو روک لیا اور پوچھتا ہے بادشاہ کمہار سے کہ یہ کیا آپ کے پاس فارمولہ ہے، کس طریقے سے آپ نے یہ گدھے جو ہیں ان کو بھی لائن میں سیدھا کر دیا؟ میرے پاس تو 22 کروڑ انسان ہے، وہ سیدھے نہیں ہو رہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ فارمولہ کیا ہے؟ بادشاہ اس نے کہا بادشاہ سلامت آپ کا ملک آپ جانے، مجھے اپنے جانوروں سے غرض ہے۔ بادشاہ نے کے اصرار پر اس نے جب بار بار پوچھا تو اس نے کہا بادشاہ سلامت آپ چند دن میرے گدھے چرائیں اور مجھے کچھ ٹائم دیں، میں آپ کی سیٹ پر بیٹھتا ہوں۔ بادشاہ ایگری ہو گیا۔ تو جب وہ کمہار بادشاہ کی سیٹ پر بیٹھا تو اس نے پہلی اناؤنسمنٹ کی کہ میرے سارے دروازے کھول دیں، اگر کسی کو بھی کسی سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کہیں ناانصافی ہوتی ہے یا کوئی چوری ڈکیٹی ہوتی ہے تو وہ فوراً مجھے اطلاع کرے۔ اب ہوا یہ کہ ایک راستے میں کوئی راہی جا رہا تھا، اس نے مونگ پھلی والی ریڑھی سے ایک دانہ اٹھایا اور بغیر پوچھے وہ کھانا شروع کر دیا، اور کہا کہ اب وہ مونگ پھلی کی ریڑھی والا جو ہے نا بادشاہ سلامت کے پاس چلا گیا کہ اس نے میرا ایک دانہ جو ہے نا میرے پوچھے بغیر اٹھا کے کھا لیا۔ اب بادشاہ نے اپنا لاؤ لشکر لیا اور اسی چوک میں آ گیا اور کہا کہ ہاں بھائی تو نے دانہ اس کا مونگ پھلی بغیر پوچھے کھائی ہے؟ اس نے کہا ہاں کھائی ہے، ایک دانہ ہی تو کھایا، پھر کیا ہو گیا بادشاہ سلامت؟ بادشاہ سلامت نے کہا کہ لگائے جی گھاٹ ادھر اور اس کو دے پھانسی۔ بادشاہ سلامت نے اس کو پھانسی دے دی۔ اب وہاں ایک پاس دوسرا کوئی صحافی کھڑا تھا، اس نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، ایک دانہ مونگ پھلی کی وجہ سے جو ہے نا اس کو پھانسی دے دی ہے؟ تو اس نے بادشاہ سلامت نے کہا کہ ہاں بھائی تو اس کی مدد کر رہا ہے، اس جرم میں تم بھی شامل ہو۔ بادشاہ سلامت نے کہا اس کو بھی پھانسی دے۔ اب بادشاہ جب سلامت کی جو 2 پھانسیاں دی ایک مونگ پھلی کے دانے کی وجہ سے، تو ہر طرف جو ہے نا شور مچ گیا کہ اتنا سخت بادشاہ آ گیا، سب لوگ سیدھے ہو گئے۔ اب بادشاہ سلامت واپس جا رہے ہیں تو رستے میں کوئی ایک چند لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ یار وہ ٹھیک ہے، پہلے کو تو صحیح ہے، اس کا قصور تھا کہ اس نے مونگ پھلی کا دانہ اٹھایا، یہ دوسرے بندے کو خواہ مخواہ بادشاہ سلامت نے پھانسی دے دی ہے۔ بادشاہ سلامت نے سن لیا، بادشاہ سلامت نے کہا بلاؤ بھائی اسے بھی، لگاؤ گھات کرو سیدھی ادھر اور اس کو بھی 2 پھانسی۔ اب تیسرے بندے کو بھی پھانسی دے دی کہ یہ پھر وہ ان کے جرائم پیشہ افراد جو ہے نا اس کی مدد کر رہا ہے۔ لہٰذا 3 بندوں کو مونگ پھلی کے ایک دانے کی وجہ سے جب پھانسی دی تو ملک میں بادشاہ سلامت نے سارے ہرکارے بھیجے۔ اس نے کہا کہ کہیں کوئی امن و امان کی مسئلہ، کوئی صورتحال، کوئی ناانصافی یا کسی کے ساتھ کوئی زیادتی؟ کہا جی کوئی نہیں۔ بادشاہ سلامت کو بلایا کمہار نے، اس نے کہا بادشاہ سلامت آپ تو کہہ رہے تھے ملک سیدھا نہیں ہوا، تو اس کو تو چند منٹ لگے ہیں، سارے کا سارا ملک سیدھا ہو گیا۔ تو اس طریقے سے پاکستان کو بھی اصل میں کسی مہذب لیڈر کی ضرورت نہیں، کسی کمہار کی ضرورت ہے جو اس طرح کا ایکشن لے اور اس طریقے سے ان کو سیدھا کرے، ان لوگوں کو سیدھا کرے۔ یہ جو بیٹھ جاتے ہیں نا شام کو کہ 2 کروڑ کی چوری بھی کوئی چوری ہے، پچھلے دنوں میں ایک صحافی کا سن رہا تھا کہ وہ جی 22 کروڑ کی چوری کون سی چوری ہے، صرف 22 کروڑ ہی تو ہے۔ تو جب اس طرح کی سوچ پریویل کرے گی، جب اس طرح کی سوچ ہوگی کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، جب 35% کمیشن سڑکوں پہ اور لگنے سے پہلے پروجیکٹ سے نکل جائیں گے تو پھر یہ معاشرہ ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ پھر یہ جب تک یہ کرپشن ختم نہیں ہوتی یہ معاشرہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ یہ کرپشن ختم ہوگی، مہنگائی بھی کنٹرول ہوگی، عام آدمی کو انصاف بھی ملے گا اور قانون کی بالادستی بھی ہوگی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ایک لائٹر سی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئے تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔